پاکستان میرا عشق ہے، پہلے بھی اور اب بھی اس ملک کے لیے، اس قوم کے لیے جان حاضر ہے۔ 44 سال میں نے جان کو داؤ پہ لگا کر پاکستان اور اس کی قوم کی حفاظت کی ہے۔ اور کرتا رہوں گا۔ کچھ اور بھی خیال سوچ میں اور دماغ میں آتے ہیں۔ بعض وقت سوچتا ہوں کہ ملک جس بحران سے گزر رہا ہے، کچھ میں کچھ کروں، اس ملک کو اس بحران سے نکالوں، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ اس بحران سے نکالا جا سکتا ہے۔ اس ملک کو، اس میں صلاحیت ہے، اس کی عوام میں صلاحیت ہے، اور اس کو اس بحران سے نکالا جا سکتا ہے۔ تو میں سوچتا ہوں کہ بعد وقت کچھ کروں اور اس بحران سے نکالوں اس ملک کو۔ یہ بھی پھر سوچتا ہوں کہ کچھ ایسی چیز بھی نہ کروں جس میں کہ غیر یقینی کی فضا اور لمبی ہو جائے۔ یہ بھی نہیں کرنا چاہیے۔ پارلیمنٹ کو ہارس ٹریڈنگ سے بچانے کی کا بھی خیال میرے دماغ میں آتا ہے۔ کیوں اپنے ساتھیوں کو ایک مشکل امتحان میں ڈالا جائے، اس کا بھی خیال آتا ہے۔ امپیچمنٹ اگر ڈیفیٹ ہو بھی جائے، میری نظر میں حکومت کے تعلقات، ایوان صدر کے ساتھ حکومت کے تعلقات کبھی ٹھیک نہیں ہوں گے، کشیدگی رہے گی۔ ملکی اداروں میں کشیدگی رہے گی۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پلرز آف اسٹیٹ میں، یعنی پارلیمنٹ اور جوڈیشری میں کشیدگی ہو جائے، اختلافات ہو جائیں، اور خدا نہ خواستہ فوج بھی کہیں نہ ڈریگ ہو جائے ان پرابلمز میں، جو کہ میں کبھی نہیں چاہوں گا۔ لہذا اس تمام صورتحال کا جائزہ لے کر اپنے قانونی مشیروں سے، قریبی سیاسی سپورٹرز سے مشاورت کر کے اور ان کی ایڈوائز لے کر ملک اور قوم کے خاطر میں آج عہدے سے مستعفی ہونے کا فیصلہ کرتا ہوں۔ میری ریزگنیشن آج اسپیکر آف دا نیشنل اسمبلی کے پاس پہنچ جائے گی۔ مجھے کسی سے کچھ نہیں چاہیے، کوئی غرض نہیں ہے۔ میں اپنے مستقبل کو قوم اور عوام کے ہاتھوں میں چھوڑتا ہوں۔ لیٹ them be the judges and let them do justice۔ میں اس اطمینان اور تسلی کے ساتھ جا رہا ہوں کہ میں جو کچھ بھی اس ملک، اس قوم، اس عوام کے لیے کر سکتا تھا، وہ میں نے دیانتداری، ایمانداری کے ساتھ کیا۔ ہر کچھ وہ کیا دیانتداری اور ایمانداری کے ساتھ۔ لیکن میں بھی انسان ہوں، ہو سکتا ہے کوتاہیاں راستے میں ہوئی ہوں۔ مجھے امید ہے کہ یہ قوم اور عوام ان
कोताहियों को दरगुजर करेगी, इस यकीन के साथ कि मेरी नीयत हमेशा साफ थी, नीयत में कभी खोट नहीं था। तो कोताही हुई होगी, वो अनइंटेंशनड कोताही हुई होगी। मुझे आज, जबकि ये तसल्ली है और इत्मीनान है, मुझे रंज और परेशानी ये ज़रूर है कि पाकिस्तान तेज़ी से नीचे की तरफ जाता हुआ नज़र आ रहा है। मुझे गरीब अवाम पिसा जा रहा है, इसका मुझे दिली रंज है, परेशानी है। मुझे उम्मीद है कि हुकूमत इनको इन परेशानियों से निजात दिलाने की तरफ पूरी कोशिश करेगी। मेरी दुआ है कि हुकूमत इस डाउन स्लाइड को रोकेगी और इस बुरान से कामयाबी से इस मुल्क को और इस मुल्क के अवाम को छुटकारा दिलाएगी। मुझे आज इस बात की भी इंतहाई खुशी है कि आज मैं एक वाइब्रेंट मीडिया छोड़ के जा रहा हूं। मुझे उम्मीद है कि जिस आज़ादी के साथ ये फंक्शन कर रही हैं, उतनी ही जिम्मेदारी के साथ आइंदा अपना रोल अदा करेंगे। मेरे बहुत से सपोर्टर्स हैं, वेल विशर्स हैं, और कुछ ओपिनियन पोल्स भी आ रही हैं जो कोई 80%, 85% लोग कह रहे हैं कि मुझे रहना चाहिए। मुझे सपोर्टर्स, हो सकता है उनकी तवक्को कुछ और फैसले की हो, और हाँ, ये भी मैं जानता हूँ बहुत मेरे सपोर्टर्स और वेल विशर्स मुझे कुछ और राह की तरफ कह रहे थे। मैं उनसे सिर्फ ये कहना चाहूँगा कि मेरे इस हकीकतमंदाना फैसले को मुल्क और कौम के खातिर कबूल करें। अगर ज़ाती मफाद में होता तो मैं हो सकता है कुछ और करता, लेकिन जैसे मैंने कहा, सबसे पहले पाकिस्तान, तो लिहाजा सबसे पहले पाकिस्तान हमेशा रहेगा। और मेरे ख्याल में इस वक्त का तकाज़ा यही है जो मैंने फैसला किया है। तमाम मैंने आर्गुमेंट्स, लॉजिक आपके सामने खुल के, दिल की आवाज़ आपके सामने खुल के आज बता दी है। मेरी नज़र में जबकि पिछले महीनों से एक खलफिशार मेरे दिमाग में था, मेरे दिल में था, इस कौम के लिए, इस कौम के अवाम के लिए मेरा दिल रो रहा था कि क्या हो रहा है, किस तरफ जा रहे हैं, कहाँ हम ऊंचाई की तरफ जा रहे थे, कहाँ मैं सोच रहा था कि यहाँ यूनिवर्सिटीज़ खुल जाएंगे, हमारे बच्चे तालीम, बेहतरीन तालीम इधर हासिल करेंगे, हमारी अवाम की बेहतरी होगी, उनकी सेहत में, उनकी सोशल साइड डेवलप होगी। कहाँ हम ऊपर, और दुनिया हमें कहाँ देख रही थी, और अब हम कहाँ जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि मेरे बगैर भी ये कौम और ये अवाम उतनी ताकत के साथ उठेगी